अस्सलाम वालेकुम। प्रोफेसर शमसुल हसन आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर जिन सीरीज़ के साथ हाजिर खिदमत है। आज के जो वाक़यात हैं कुछ वो भी मेरी ज़िंदगी से रिलेटेड हैं। ये जो सबसे पहले वाक़या मैं आपको बयान कर रहा हूँ कमोबेश ये आज से कोई 34-35 साल पहले का है। और उस ज़माने में मेरी शादी नहीं हुई थी। हमारे ससुराल के करीब ही कोई घर था जो उनसे काफ़ी मतलब क्लोज थे वो लोग आपस में मतलब। और उस ज़माने में जो पड़ोसी होते थे वो रिश्तेदारों से ज़्यादा क्लोज होते थे। तो उनके कोई किराएदार उनके नीचे जो मकान था ग्राउंड फ्लोर पे वो मतलब किराए पे देते थे वो आमतौर पे। तो एक फैमिली आके रही वो फैमिली 3-4-5 अफराद पर मुश्तमिल थे। ग़ालिबन 2 या 3 बच्चे थे उनके, ज़्यादा बड़े बच्चे नहीं थे। और शौहर नामदार उनके कोई जॉब करते थे, खातून खाना घरेलू खातून थी। तो उनका कहना ये था कि वो जब सुबह फजर में उठती थी तो वो देखती थी अक्सर व बेशतर उनके घर के जो जो मेन गेट है तो वो खुला होता था। और जब वो बस बसा औक़ात ऐसा होता कि खोलता था तो उस वक्त फ़ौरन आवाज़ आती थी कि दरवाज़ा खुला है। अब वो घबरा के उठ के जाती देखती थी कोई भी नहीं है, लेकिन दरवाज़ा खुला हुआ है। फ़ौरन झाँक के घर से बाहर देखती थी, गेट से बाहर, तो वो गली खाली। तो कुछ अर्से ही चलता रहा तो उनको एहसास हुआ कि नहीं ये कोई और मखलूक है जो मतलब इस वक्त फजर के वक्त जाती है बाहर, और फजर के बाद कोई घंटे बाद, आधे घंटे बाद, पौने घंटे बाद वो आ जाती है। उनके आने जाने का जब उनको पुख्ता यकीन हो गया और ये भी यकीन हो गया कि ये कोई दूसरी मखलूक है, तो उन्होंने वो बड़ी मतलब जहाँ दीदा प्लस वो मर्द माद किस्म की खातून थी। तो इसी तरह वो जब उनको एहसास हुआ कि जब वो कोई वापस आया है तो उन्होंने बुलंद आवाज़ में कहा कि अब्बा आप जब इसको वहाँ जाते हैं फजर में नमाज के लिए तो कम से कम दरवाज़ा बंद तो कर जाया करें। तो जो हल्की फुल्की जो चहल पहल थी वो कदमों की या चलने फिरने की जो आहट थी वो एकदम सन्नाटे में आ गया वो मामला। तो वो मतलब समझ गया कि ये मुझसे मुखातिब है। जी मैं आपसे ही मुखातिब हूँ, मुझे आपके जाने आने पे कोई यहाँ पर रहने पर कोई किसी किस्म कोई एतराज़ नहीं है। आप नमाज़ी परहेज़गार हो, मुझे कोई मतलब मेरे लिए कोई मसला नहीं है, ना मेरी फैमिली के लिए। बस थोड़ा सा ख्याल रखें कि हम लोग इंसान हैं तो हमारे साथ बहुत सारे मामला गलत भी तैयार रहते हैं होने के लिए। तो आप बराए करम जब जाते हैं तो दरवाज़ा बंद कर दिया करें तो हमारा कोई नुकसान ना हो। क्योंकि इंसान हैं तो यहाँ तो ऐसा होता है कि जैसे दरवाज़ा खुला देखा तो घर में कोई आ गया और चोरी चुकारी करके ले गया। तो वो उसके बाद देखा उन्होंने कि जाते हुए दरवाज़ा खुलता था और उसके बाद दरवाज़ा कुंडी लग जाती थी। अब वो कुछ वो खातून थी वो भी तन्हाई का शिकार थी। तो उनका बच्चा दिन में कोई ज़िद करता था तो अच्छा वो एहसास होता था उनको कि ये बिल्कुल करीब है, कहीं बैठे हुए कहीं खड़े हुए या जो भी है। तो ज़ाहिर है वो तो देख रहे हैं इनको, लेकिन ये देख नहीं पाती थी, लेकिन उनको एहसास होता था कि ये नज़दीक हैं। तो बच्चा कोई ज़िद करता था किसी खिलौने के लिए या कोई भी XYZ चीज़ उनके लिए जो उनकी बस में नहीं होता था उनको दिलाना। तो वो जब ज़िद करता था तो वो कहता अब्बा से कहो ना, यानी नाना से कहो, ये आपको दिलाएंगे। भाई हम तो गरीब लोग हैं, ये भी तो हमारे साथ रहते हैं, कुछ इनका भी तो फ़र्ज़ बनता है। अलगर्ज़ ये वो उनसे गपशप की नीयत से बात करती थी, जबकि वो जो भी उन्होंने रिश्ता उनको दे दिया रिश्ता, तो वो ज़रा कुछ मैं समझता हूँ सेंसिटिव तबीयत की थी जो भी शख्सियत थी। एक मरतबा कहने लगी कि तो बेटा पैसे नहीं है, पैसे कहाँ से लाऊं मैं, तुम्हें पता कि हम बच्चे ने जब ज़िद की तो ये बात उन्होंने की कि आपके अब्बा की इतनी अर्निंग नहीं है। हाँ आप कहो ना नाना से बोलो कि भाई कुछ अब्बा के हमारे इंतज़ाम करें, कोई अच्छा मतलब हिसाब किताब देखे कारोबार का या कोई जॉब वगैरह का इतनी अच्छी हो जाए कि हम मतलब बआसानी ज़िंदगी गुजार सकें, अपना मकान हो जाए, हमारा कोई अपना कारोबार हो जाए। तो वो उनको कहना मकसद होता था, लेकिन बच्चों को रख रख के सुनाती थी उनको। तो बहरहाल वो
کم و بیش وہ غالباً 8-10 سال وہاں رہی ہیں. تو وہ جناب علی جب وہ وہاں سے گئیں تو جانے سے پہلے کچھ عرصے تک ان کے حالات بہت تیزی سے تبدیل ہوتے چلے گئے، اور اس قدر مطلب زبردست طریقے سے ان کے گھر میں تبدیلی آئی اور رونق رہی کہ بھی آیا. وہ پیسوں کا لین دین، ان پیسوں کی جب ریل پہ ہونا شروع ہوتی ہے تو ان کے حالات لوگوں کے چیخ کے بتاتے ہیں کہ ہاں کہ جناب بہتری آ گئی، بہتری آ گئی. اچھا وہ خود بھی پیٹ کی ذرا ہلکی تھیں تو بات کر لیا کرتی تھیں ہماری ساس وغیرہ سے، یا ہمارے جو مالک مکان تھے ان سے وہ بات کر لیا کرتی تھیں. تو کہ میں نے اس طرح کہا، میں نے یوں کہا، آج یہ ہوا، آج وہ ہوا. میں نے پہلے شروع میں تو وہ بے دریغ بات کر لیتی تھیں، ایسے ایسے کنڈی کھول کے چلے جاتے ہیں، مجھے نہیں ہوتا مسئلہ، ڈرتی ہوں میں. بہرحال یہ کہ ان کو کافی باتیں ان سے شیئر کر دیں، پھر وہ انہوں نے چھپانا شروع کر دیا، مطلب ان سے ہر بات شیئر نہیں کرتی تھیں. آخر کار جب وہ جو حالات چینج ہونا شروع ہوئے تو انہوں نے بالکل بھی ان سے بات تقریباً ختم ہی کر دی، ان کو بتاتی ہی نہیں تھی. تو اندر ہی اندر وہ خاموشی سے وہ معاملات ان کے بہتر سے بہتر ہوتے چلے گئے. اور جناب ان کے یہ شوہر کاروبار شروع کیا، انہوں نے جناب یہ ٹھیک ٹھاک ان کو پروفٹ ہونے لگا. وہ دیکھتے ہی دیکھتے انہوں نے کہیں اتنا حساب کتاب بنا لیا، کہیں سرجانی میں یا اس کے آس پاس کے علاقے میں کہیں انہوں نے جناب علی وہ ایک مکان بنا لیا. یہ پھر اپنے فیملی کے ساتھ بیٹھ وہ جب روانہ ہوئی تب گھر والوں کو پتہ لگا، ہمارے اڑوس پڑوس والوں کو. تو وہ بہر چلی گئی اپنی فیملی کے لیے اور چلی گئی، سب سے مل کے گئی. لیکن جو مالک مکان ہے تو جب بھی وہ کوئی اور کرایہ دار آتے تھے تو ان کو بھی ظاہر سی بات ہے محلے والے گواہ تھے اس چیز کے کہ یہاں ان کے ساتھ تھے اور وہ باتیں کرتی تھیں اور جناب یوں ہی تھا سلسلہ. تو وہ کہنے لگے کہ بھائی ایسے ایسے باتیں ذرا پاکی کا خیال رکھا کریں، بچے گندگی نہ کریں یہ اور وہ. تو وہ کہتے نہیں میں نے تو آج تک کوئی چیز محسوس ہی نہیں کی. جو بھی نئے آنے والے تھے الغرض یہ کہ ایک آدھ جو بھی آنے والے تھے بات کے، انہوں نے کہا کہ ہم نے سوئی تک گرنے کی آواز محسوس نہیں کی، آپ گیٹ کھلنے کی بات کر رہے ہیں. تو وہ جو ہماری جو ان کی لینڈ لارڈ تھیں، مطلب اس مکان کی جو مالکن تھی، ان سے بہت اچھے تعلقات تھے ہمارے سسرال والوں کے. وہ کہتے تھے بھائی یہ صحیح کہتے ہیں، یہاں پر کچھ بھی نہیں ہے. لگتا ہے کہ وہ یہاں سے گئیں تو اپنے ابا کو، جو منہ بولے ابا تھے، ان کو بھی ساتھ لے گئیں. بہرحال یہ سلسلہ تھا، یہ قصہ تھا. اور ایک اور جناب قصہ ہے، تقریباً 2003 کی بات ہے یا 4 کی بات ہے. تو ایک اسکول یہاں مکان کرائے پہ لینا اتنا آسان نہیں ہوتا، بڑی مشکل سے ہمیں مکان ملتا ہے جو عام طور پہ چڑھتا ہوا رقم تھا. تو انہوں نے ہمیں وہ مناسب کرائے میں دے دیا. وہ اصل میں اسکول کی ایک چھت تھی، نیچے 2 اسکول تھے اور دونوں اسکول کے اوپر ایک اسکول کی وہ جو چھت تھی نا، وہ دراصل 2 پورشن اس کو بنا کے کرائے پہ دے دیے گئے تھے. ایک پورشن جو تھا وہ دراصل وہ ہمارے پاس تھا، اور سامنے والا پورشن رائٹ ہینڈ کا جو پورشن تھا سیڑھی چڑھنے کے بعد سیکنڈ فلور پہ، تو رائٹ ہینڈ کا پورشن وہ کسی اور کے پاس ہوتا تھا اور لیفٹ ہینڈ کا پورشن ہمارے پاس. اور دونوں پورشنز کے دروازوں پر گرل ہوا کرتی تھی. ہم جب اندر جاتے تھے اوپر تو اندر سے گرل ہم بند کر دیتے تھے، تو اس کے بعد سامنے سے ہمارا کوئی تعلق تقریباً نہ ہونے کے برابر. ہاں یہ کہ ان کی گرل کے سامنے کوئی پردہ وغیرہ نہیں ہوتا تھا اور ہمارے گرل کے سامنے کوئی پردہ نہیں ہوتا تھا، تو ان کے صحن کی ایکٹیویٹیز یہاں ہمارے صحن سے نظر آتی تھی. وہ اسی اسکول کے کسی اور برانچ میں جہاں کام کرتی تھی کوئی، تو جس کی وجہ سے وہ دن میں تقریباً اسکول کے وقت ہی وہ آتی ہیں، جب اسکول کی چھٹی ہوتی تھی وہ آتی تھی، ساتھ ہی ان کے بچے بھی آتے تھے. تو اسکول اچھا بچے ان کے چھوٹے تھے، زیادہ بڑے نہیں تھے. تو جناب ہوا یہ کہ ایک دن اچھا ان سے گھر والوں سے سلام دعا ان کی اچھی ہوتی تھی، کیونکہ وہ بچے ان کے چھوٹے، ہمارے بچے ماشاء اللہ بڑے تھے. تو وہ آنٹی کے بات کرتی تھیں ہماری مسز کو. تو اچھا میرا چونکہ میں لاہور میں اس زمانے میں لاہور میں زیادہ جاب کیا کرتا تھا، اور وہاں میرا 2 مہینے کا ٹور ہوتا. 2 مہینے کے بعد میں 5 دن 4 دن 3 دن کے لیے آتا تھا، 4 دن کے لیے، زیادہ 1 ہفتے کے لیے. اس کے بعد دوبارہ میں چلا جاتا. تو اس دوران میں یہ واقعہ ہوا تھا. تو وہ خاتون اپنے شوہر کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ رات کو سو رہی تھیں. وہاں پر وہ انہوں نے دیکھا کہ رات کو پھڑپھڑا رہی ہے کوئی چیز، بہت ایسے بڑے بازو جیسے کہتے ہیں چڑیا. تو ظاہر سی بات سائز کیا ہوتا ہے چڑیا کا، وہ پھڑپھڑائے گی تو اس کی آواز کا اندازہ الگ ہی ہو جائے گا. لیکن وہ چیز جو پھڑپھڑا رہی تھی وہ نے محسوس کی وہ بہت بڑی چیز تھی.
وہ اتنی بڑی چیز تھی کہ اس کی پھڑپھڑاہٹ اتنی شدید تھی، خوف کی وجہ سے ان کو دونوں تینوں چاروں انہیں بچوں کی بھی آنکھ کھل گئی اور میاں بیوی کی بھی آنکھ کھل گئی، تو وہ گھبرا گئے۔ غرض یہ کہ جو مرد تھے، مطلب گھر کے جو صاحب خانہ تھے، وہ تک گھبرا گئے۔ حالانکہ مرد اس چیز میں گھبراتا نہیں اتنی جلدی، لیکن بس وہ بیچارے گھبرا گئے، کیونکہ آنن پانی یہ ہوتی جب کہ وہ گہری نیند میں تھے۔ گہری نیند سے ایک دم جب بیداری میں آتا ہے انسان تو گھبراہٹ طاری ہو جاتی ہے کہ یہ کس چیز کی آواز ہے۔ بہرحال ان کی کچھ ہمت کی ان لوگوں نے، میاں بیوی نے۔ بچے روئے چلے آ رہے تھے، بچوں کے رونے کی وجہ سے وہ چیز اور زیادہ بھدک گئی کہ یاری بچے جاگ گئے اور میں مطلب یہاں سے نکلوں کس طریقے سے۔ وہ اصل میں بیڈ کے نیچے کوئی چیز پھنس گئی تھی، اللہ جانے کوئی مخلوق کیا تھی۔ بہرحال یہ کہ انہوں نے کیا کیا کہ ایک ڈنڈا لیا، بانس تھا، وہ اوپر سے بیڈ پہ سے ہی مطلب وہ آہستہ سے اترے اور دروازہ بھی کھول دیا، پوری کھڑکی بھی کھول دی۔ اس کے بعد جناب علی وہ آئے، بڑے احتیاط سے انہوں نے سائڈ سے دیکھا تو انہوں نے دیکھا کہ ایک پرندہ ہے، سیاہ سا پرندہ ہے، اور لال لال آنکھوں سے وہ دیکھ رہا ہے اس کو، ان کو گھور رہا ہے۔ تو وہ ایک دم پریشان ہو گئے، انہوں نے اسٹک لی، وہ اس طرح اس کو جلایا نا جب، تو وہ جو گھبرایا، اس سے پوری طاقت سے آگے نکلنے کی کوشش کی۔ وہ بہرحال بڑی مشکل سے وہاں سے نکلا، کیونکہ اس کا سائز بڑا تھا غالباً۔ بہرحال جیسے ہی وہ وہاں سے نکلا، ایک دم شوں کر کے کھڑکی کی طرف بھاگا۔ کھڑکی سے جب نکلا تو وہ پر اس کے ٹکراتے ہوئے کھڑکی سے، بہرحال کچھ زخمی ہوا یا کیا ہوا، بہرحال وہ نکل گیا۔ تو وہ گھر والوں نے مشاہدہ کیا کہ یہ بہت بڑی چیل تھی، عام چیل کا جو سائز ہوتا تھا اس سے کہیں زیادہ بڑا سائز تھا اس کا۔ وہ جو چیل تھی اس کے بعد مطلب وہ مطلب ڈر سے گئے، لیکن اس کے بعد کوئی واقعہ ایسا ہوا نہیں تھا۔ تو ایک مرتبہ کیا ہوا کہ وہ رات کو میری مسز کی آنکھ کھلی، یہ ان کی معلومات میں تھا کہ یہ کل سے گئی ہوئی ہیں اور کہیں اپنے کوئی جیٹھ وغیرہ تھے ان کے وہاں گئی ہوئی ہیں، تو گھر میں تالا لگا ہوا ہے۔ تو اب وہ جناب جب مسز اٹھیں تو انہوں نے دیکھا، کسی حاجت کے لیے اٹھی، انہوں نے دیکھا کہ جناب ان کے پورشن سے پیلی روشنی اٹھ رہی ہے، پیلی روشنی آ رہی کمرے سے باہر، جبکہ اس زمانے میں پیلے بلبوں کا کوئی رواج نہیں تھا۔ اچھی خاصی روشنی تھی جو مطلب لوگوں کو چونکا دے، تیز روشنی تھی۔ تو اب یہ کیونکہ گرل کی طرف انہوں نے خیال نہیں کیا، تالا لگا ہوا یہ بند ہے، لیکن اب گرل سے ہوتی نگاہ جب ان کے اس طرف کمرے کی طرف گئی تو وہاں روشنی تھی اور وہاں کوئی آہستہ آہستہ باتیں کر رہے تھے۔ وہ باتیں مطلب کوئی ایسے لگ رہا تھا جیسے کوئی بڑے انسان باتیں کر رہے ہوں، مرد عورت۔ جب ان کو یہ چیز عجیب سی لگی مسز کو میری کہ یہ باتیں کر رہے ہیں جبکہ بچے سو رہے ہیں، ان کو ویسے تو یہ بڑا خیال کرتے ہیں ان چیزوں کا آج، لیکن باتیں اتنی زور زور سے نہیں کر رہے تھے وہ۔ تو اب انہوں نے کوئی زیادہ سننے کی کوشش بھی نہیں کی، سر میری بھی کوئی باتیں کر رہے ہوں گے، اور تو یہ جناب علی اپنے آ کے سو گئی۔ اب یہ جب صبح دوسرے دن دوپہر کو دیکھا تو وہ ان کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ ہماری مسز ان کا نام لے کے، بھئی آپ رات کو کب آئی تھیں؟ وہ کہنے کہ نہیں میں تو صبح آئی ہوں، رات کو تو نہیں آئی تھی میں۔ وہ چونکی، کہنے نہیں میں نے خود دیکھا ہے، آپ کے کمرے سے پیلی روشنی نکل رہی تھی اور آہستہ آہستہ باتیں کرنے کی آوازیں آ رہی تھی کسی مرد کی عورت کے ساتھ۔ میں تو یہ سمجھے کہ آپ ہے اور آپ کے شوہر آپ باتیں کر رہے ہیں، لیکن یہ بات مجھے عجیب لگی کہ آپ لوگ باتیں کر رہے ہو باوجود اس کے کہ بچے جب سو رہے ہوتے تو آپ خاموشی اختیار کرتے ہیں، جبکہ کل ایسا نہیں تھا۔ تو کہہ رہے نہیں باجی آپ مجھے کیوں ڈرا رہی ہیں، میں تو آئی ہی نہیں تھی۔ تو جب میری مسز کو احساس ہوا کہ شاید کوئی گڑبڑ ہے، تو جب گڑبڑ کا احساس، چونکہ وہ چیل کا والا کہ واقعہ سنا ہی چکی تھی، تو ان کے ذہن میں فوراً ناکے کے ساتھ وہ آیا کہ جناب ہو سکتا ہے کہ یہ وہ جو چیل والا واقعہ ہوا تھا ان کے ساتھ، یہ اسی سلسلے کی کوئی کڑی ہو۔ تو بہرحال یہ خاموشی اختیار کرنے کی کہ وہ ڈر رہی تھی، تو انہوں نے خاموشی اختیار کرنے کے لیے اچھا کچھ اور ہوگا، میں مجھے مغالطہ ہوا ہوگا، یہ ٹال کے آنے لگے کہ نہیں باجی آپ مجھے بتاؤ، اب آپ مجھے بتاؤ، اب آپ مجھ سے چھپا رہی ہے، اب مجھے بتائیے کہ ہوا کیا تھا، آپ نے کیا دیکھا، کتنے میں گھٹا دیں، اور جو خریدنے والی بات۔ مسز نے کہا کہ بھی ایسے سے میں کسی حاجے سے اٹھی تھی تو ایسے میری نگاہ پڑ جاتی ہے پورشن کی طرف آپ کے، تو میں نے دیکھا پیلی پیلی روشنی آپ کے کمرے سے نکل رہی ہے اور آپ کے جو گرل ہے اس کے سامنے سے پردہ بھی ہٹا ہوا تھا، اور جناب اندر سے آوازوں کی باتوں کی آوازیں آ رہی تھیں آہستہ آہستہ۔ میں تھوڑا حیران ضرور ہوئی کہ بچے گھر میں سو رہے ہیں اور آپ لوگ باتیں کر رہے ہیں، تو آپ کو ویسے تو خیال رکھتے ہیں لیکن کل خیال کیوں نہیں رکھا آپ نے؟
रंजीत बाजी मेरा, आप यकीन करें कसम खाए उसने कि ऐसा कुछ नहीं है। मेरे मियाँ भी मेरे साथ ही थे, अपने जेठ के घर में वहाँ रुक गई थी, उन्होंने अपने भाई को रोक लिया तो सारे मुझे भी रुकना पड़ा, तो बच्चे भी रुक गए, तो झांसी बात है हम तो पूरी फैमिली वहाँ थे। तो अब वो कहनी बाजी मुझे डर लग रहा है, मुझे तो डर लग रहा है, और मैं अपने शौहर को कैसे बताऊँ। बहरहाल उसने अपने शौहर को बताया कि ऐसे ऐसा चल रहा था, बाजी ने यूँ देखा और यूँ, तो वो भी मतलब ज़रा थोड़ा सा परेशान हुआ। तो वो कहने लगी बाजी अब मेरा यहाँ पहले भी कोई वाक़या हो चुका है, ये वाक़या हुआ है, ये तो आपने खुद देखा है, वो हमने खुद देखा था। तो बहरहाल वो जब डर गई तो उन्होंने फिर मकान तलाश करना शुरू कर दिए। जब वो चली गई तो वो हमारे सामने एक फैमिली रहती है जिनका बहुत पुराना मकान है। अब वो कुछ अर्से बाद वो उनका जो लड़का था बड़ा, उसका कहना ये था कि अच्छा वो ये लोग चले गए, इनका जो पोर्शन था वो सही नहीं था, लेकिन ना हम अच्छा वो महफिल वगैरह वगैरह नाथख्वानी वगैरह ये सब करवाते रहते थे वही साहब, यानी जो मेरे शागिर्दीन में बाद में आ गए थे वही करवाते रहते थे फैमिली। तो हुआ ये कि जब वो बकौल उनके जब भी महफिल करवाई तो वहाँ पर उस पोर्शन से चीलों का एक गौल उठता था, और चीलों का जब गौल उठता था वो फड़फड़ाती थी बुरी तरीके से, मैंने बेचैनी बन जाती थी उनमें, कभी उधर कभी उधर कभी उधर कभी उधर, पूरे मकान में चक्कर लगाती रहती थी, मैं वो बेचैनी ही उनमें रहती थी चीलों में। तो वो कोई चीलों की शक्ल में वो चीज़ थी वहाँ पर, और वो पूरी फैमिली थी, इक्का दुक्का नहीं तो बहुत बड़ी फैमिली थी। तो वो ज़ाहिर हो गई थी उस दिन चील, वो जो जो इनकी बेड के नीचे फंस गई थी। बहरहाल ये उनके साथ वाक़या हुआ था। तो इसके अलावा सादिक साहब ने एक मुझे ईमेल की थी, तो उसकी रोशनी में मैं आपको बताता हूँ उनके जो किस्सा उनके साथ था। वो असल में एक वादी थी, जैसे हुंजा की पहाड़ियाँ और मुख्तलिफ पहाड़ियाँ सवात है, इस टाइप के इलाके होते हैं जो जो आमतौर पे कोहिस्तान के इलाके कहलाते हैं। तो वहाँ पर एक वादी थी, तो नारान गालिबन इलाका था नारान, वहाँ की एक वादी थी, वहाँ से उनका सफ़र एक जगह से दूसरी जगह जब जाते थे तो वही पहाड़ी सिलसिले से होके जाते, जैसे शार कराक्रम में। तो मैं भी चूँकि वहाँ कुछ अर्से रहने का इत्तेफाक हुआ है, तो मैं जानता हूँ वहाँ की ट्रैवलिंग को, और मतलब वहाँ के इलाके के रहन सहन को, और वहाँ की मुश्किलात को भी बहुत अच्छी तरह जानता हूँ। लैंड स्लाइडिंग बहुत ज़्यादा होती है, और लैंड स्लाइडिंग जब होती है तो वो बिल्कुल कट जाता है इलाका एक दूसरे से। एनीवे ये वाक़या वहाँ का है, और वहाँ एक काफ़ी अर्से से वो जो सफ़र जो हुआ करता था, एक बस उनके यहाँ होती थी कुछ, उनमें से एक बस जो थी उसके जो ड्राइवर थे वो कोई बशीर साहब हुआ करते थे गालिबन। तो ये वाक़या जिन साहब ने लिखा तो उनका मैं जो का तू मतलब उनकी ज़ुबानी में सुनाता हूँ। तो हुआ ये कि वो काफ़ी मुद्दत से कोई 15-16 साल से वो ये सर्विस कर रहे थे, वो गालिबन बस उनकी अपनी थी या जो भी है। वो क्या करते थे, एक स्टॉप से शुरू किया और दूसरे इलाके में जाके वो 2 या 3 इलाके 4 इलाके कवर करते थे। तो वो 2 ही चक्कर में उनका टाइम दिन भर का पूरा, रात में ये ट्रैवलिंग मुमकिन नहीं है क्योंकि हादसे के ख़तरात हैं। एक दफ़ा बशीर भाई अपनी गाड़ी में मस्त अपने सुकून से ड्राइविंग कर रहे थे, लोग आ रहे थे लोग जा रहे थे। एक मौक़ा ऐसा आया वहाँ पर उस बस की कमानी टूट गई, कोई झटका लगा क्या, वो बस की कमानी जो होती हैं जिसके ऊपर वो जंप कर रही होती गाड़ी, वो टूट गई। अच्छा चूँकि लोग ऐसे में जब देखते थे कि ऐसा इलाके के जब गाड़ियाँ चलना मुश्किल है, काम है या बहुत काम है, तो वो क्या करते थे फ़ौरन उतरे और फटाफट जो भी सवारी मुयसर आती है वो गनीमत जान के उसको फ़ौरन सवार देते थे, और अगर वो मिस नहीं करते थे किसी भी सवारी को, ताकि आगे उनको परेशानी ना हो, क्योंकि टाइम का वहाँ बड़ा काउंटेड है वो। मगरिब से पहले पहले ही मामला वहाँ के ट्रैवलिंग के ख़त्म हो जाते हैं, वरना उसके बाद अंधेरा। तो अब बशीर भाई रह गए और उसके बाद उनकी गाड़ी और उनकी तन्हाई। अच्छा इत्तेफाक की बात मैं बताना भूल गया कि वो इलाका जहाँ पर ये गाड़ी ख़राब हुई थी वो थोड़ा सा बदनामी ज़माना था। लोग कह रहा था कि ये जो पट्टी है जिन्नों की वादी है, मगरिब के बाद यहाँ बच्चा चिड़िया का वो भी पर नहीं मारता। वो इलाका उनका है, जैसे ही मगरिब होता है वो निकल आते हैं बाहर, और जो जैसे इंसान की खाना पीना है और दंगा फसाद ये वो सारी एक्टिविटीज़ ज़िंदगी की वो जैसे इंसान करता है वो लोग भी करते हैं। तो हुआ ये कि
उनकी गाड़ी बदनसीबी उनकी कि वो गाड़ी उसी इलाके में जाके वो ख़राब हुई और वो उनको नहीं पता था बशीर भाई को कि ये सिलसिला है और यहाँ ऐसा हो सकता है। वो बड़े मुतमईन अंदाज में अपने ड्राइविंग सीट पर बैठे हुए, जो उनके पास सामान खाने पीने का होता था वो निकाला, खाया पिया, और जनाब वहीं वो अपना बड़ी सीट जो नज़र आई उनको वहीं लंबे पड़ के सो गए। जैसे ही वो गहरी नींद में गए तो उनको एहसास हो गया जैसे उनके कानों में आवाज़ें आ रही हैं। तो मगरिब से बहरहाल काफ़ी आगे का टाइम हो गया था, ये वही 9 बजे 10 बजे का टाइम था। तो इस दरम्यान भी आवाज़ें थी लेकिन इतनी ख़ास नहीं थी, लेकिन जब उनकी जैसी नींद गहरी हुई ना वो जनाब लिए आवाज़ें बढ़ती चली गई और ऐसा लगता है जब कोई फंक्शन है, ढोल ताशे और ये वो बांसुरी और तबले करीब में जैसे इंसान गाते हैं वैसे कोई गा रहा है। तो इनकी हड़बड़ा के जब आँख खुली देखा तो बस में धड़ाधड़ लोग चढ़ रहे थे। अब बस का दरवाज़ा अंदर से किसने खोला, कैसे खोला, कुछ पता नहीं है। वो बेचारे गहरी नींद से उठे थे, उनका दिमाग काम कर रहा था, कुछ नहीं कर रहा था। वो जनाब खिड़की दरवाज़े को देख रहे हैं, वो दरवाजे खुल तो रहे हैं, बंद नहीं हो रहे, और खूब धड़ धड़ अंदर लोग आ रहे हैं। और कोई इस तरह खिड़की पे, कोई उस खिड़की पे, जहाँ सीट मिलती थी वो बैठे हुए, शोर शराबा बेहंगम सा, जैसे आमतौर पे हमारे यहाँ शोर वोर होता है, शादी ब्याह में लोग इकट्ठे होते हैं, उनकी अपनी तरतीब होती है जैसे होता है अपने हिसाब से। अब बशीर साहब की छट्टी गुम, परेशान कि यार ये मैं कहाँ फंस गया आज। अब वो सीट पे दुबके हुए पड़े हुए, इत्तेफाक की बात वहाँ से कोई गुजरा जैसे हमारे यहाँ कोई शैतान तबीयत के लोग होते हैं, शरारती किस्म के लोग, उनमें भी यकीनी होते हैं, बच्चे बूढ़े जवान सब में ये शरारतपन होता है। तो उन्होंने क्या किया, वो आगे धम से उनके ऊपर बैठ गया। लेटे हुए बशीर भाई से जब कोई बैठा तो वो उनके मुँह से आवाज़ निकली। तो चार और जो दाएं बाएं जो घूम रहे थे उनकी भी आवाज़ जब पहुँची, वो भी यार उन्होंने देखा कि यार एक इंसान लेटा हुआ और हमारा एक बंदा उस पर चढ़ गया है। तो वो भी आगे धड़ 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 धड़, कोई सीने पे, कोई टांगों पे, कोई सर पे, और बिल्कुल सांस लेना उनके लिए दोभर हो गया। बशीर भाई को लगा कि हाँ आज मेरा ये इख्तियार, उन्होंने पढ़ना शुरू कर दिया। जो पढ़ाई उनको आती थी उन्होंने पढ़ना शुरू किया। पढ़ते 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 जरा वो उनको एकदम एहसास हो कि झटके से सारे उठे हैं और धड़ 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 सारे बड़ी ज़बरदस्त तरीके से बाहर की खिड़कियों से, दरवाजे, जहाँ जैसे जिन जिन ज़रियों से वो अंदर आए थे उन्होंने ज़रिए से वापस कूद गए बाहर। जब वो सब निकल गए तो बशीर भाई के कुछ औसान बहाल हुए, तो वो गौर से देख रहे दरवाजे खिड़की खोल के आए थे, वैसे उन्होंने दोबारा बंद कर दिया। अंदर छटकनी लगी हुई थी, कुंडियाँ लगी हुई थी। अब बशीर भाई के मतलब होते कि पूरा उनके साथ वाक़या हुआ था, बिल्कुल मतलब वो सीट से उठने के काबिल नहीं थे वो। तो बशीर साहब का कहना ये था कि मुझसे उठा ही नहीं जा रहा था सीट से, मैं बड़ी मुश्किल से उठ के बैठा हूँ। लेटा हुआ था ना, जब उठ के बैठ गया ना तो मुझसे मेरे पैर शल, और इतने लोग मुझ पर कूदे थे कि वो भी मुझे बहुत तकलीफ़ अमल था मेरे लिए। अब जब वो लोग चले गए और जो काफ़ी देर गुजर गई, कुछ उनको हौसला हुआ, फजर का टाइम हो गया, उन्होंने हिम्मत करके इस तरीके से, क्योंकि हालात जब बहुत ज़्यादा ख़राब होते हैं इंसान के, तो यानी ज़िंदगी मौत के धाने पे जब पहुंच जाता है तो उसको अल्लाह याद आता है। तो वो बस वो इंसान है। तो बस जब उनको जब ये एहसास हुआ कि यार ऐसे मौके मुझे क्या करना चाहिए, शुक्राने के 2 नफिल पढ़े, फिर फजर पढ़ी। बहरहाल वो बड़ी आहिस्ता आहिस्ता उनको थोड़ा सा नॉर्मल हुए। जैसे सुबह की चहल पहल शुरू हुई तो वो उनकी जान में जान आई। वो जो पैगाम भेजा था किसी के ज़रिए, तो वो साहब भी अपने टूल्स वूल्स लेके आ गए। उन्होंने फिर बस सही की और जनाब 3-4-5 घंटे लगा के बस जब सही हो गई तो वो रवानगी अख्तियार कर ली। यकीनन आप लोगों को ये वाक़यात इसमें दिलचस्पी का पहलू होगा आपके लिए, और यकीनन आप सुनते होंगे शौक़ से। तो मेरी आप तमाम लोगों से इल्तमास है कि आपके यहाँ अगर कोई वाक़यात होते हैं, आपके साथ किसी भी जानने वाले का वाक़या आपके अगर मालूमात में है, तो आप उसको ईमेल मुझे कीजिए। ईमेल एड्रेस मेरे स्क्रीन पर इस वक्त आ रहा है, तो वो आप नोट कर लीजिएगा, और उस पर आप अपना मैसेज जो भी है वाक़या वो आप वाज़ेह उर्दू में आप उसको लिख के भेज दीजिएगा। तो मैं इंशाल्लाह जितनी जल्दी मुमकिन हो सका वो आपको मैं ऑनलाइन सुना दूँगा। दूसरी मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, और वीडियोस को आप पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, प्लस ये कि शेयर ज़रूर कीजिएगा।
اور یہ ہم جیسے لوگوں کے لیے یہی ایک ہماری کمائی کا ذریعہ ہوتا ہے. اسی امید پہ ہم لوگوں سے مطلب اچھی اچھی ویڈیوز، اس پہ بہت محنت کی جاتی ہے. اتنا آسان نہیں ہوتا، اتنے سارے معاملات کو، اتنے سارے واقعات کو اتنی آسانی سے نہیں لایا جا سکتا. تو اس میں سچے واقعات ہوتے ہیں. تو بہرحال یہ کہ آپ لوگ بھی کوشش کیجیے گا کوئی اچھے واقعات ہوں ایسے جو لوگوں کے لیے مطلب اویئرنیس کا سبب بنے، وہ انشاءاللہ آپ ضرور بھیجیے. اور میں آپ سے اجازت چاہوں گا. پروفیسر شمس الحسن کو اجازت دیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.